बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए, अपने कमेंट से आगाह किया करें। आपका शुक्रिया। शेर अफजल ख़ान मरवत, जी हाँ, इस नाम से कौन वाकिफ़ नहीं। मशहूर ज़माना एक जुमला कि प्रोग्राम तो बढ़ गया, ये एक ऐसा लफ्ज़ है जो अब ज़बान ज़द-ए-आम है। हर यूट्यूबर, एंकर पर्सन, मतलब बुनियादी तौर पर ये एक मायूब लफ्ज़ है, लेकिन डिपेंड करता है आप इसको किस पैराए में इस्तेमाल करते हैं। इन्होंने ख़बरदार किया है, वार्निंग दी है। कुछ लोगों का ये मानना है कि निजी महफ़िलों में ये कहते हैं कि अगर इस्टेब्लिशमेंट ने होश के नाखून ना लिए तो 9 मई जैसा कोई और वाक़या भी हो सकता है। लेकिन सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि शेर अफजल मरवत हैं कौन, कहाँ से इनका ताल्लुक़ है, इनका बैकग्राउंड क्या है, सियासत में कब आए, सबसे पहले कौन सी सियासी जमात ज्वाइन की। शेर अफजल मरवत एक नौजवान सियासतदान हैं, पेशे के एतबार से वकील हैं। 1971 में ये पैदा हुए। लकी मरवत में इब्तदाई तालीम लकी मरवत से ही हासिल की, डिग्री कॉलेज से लकी मरवत के ग्रेजुएशन की। उसके बाद इन्होंने LLB किया और कार्डिफ यूनिवर्सिटी लंदन से इन्होंने बरतानिया से कार्डिफ UK से इन्होंने LLM किया। उसके बाद मैं बड़े मुख्तसर तरीके आपको मुख्तसर तौर पर बताऊंगा। शेर अफजल मरवत जो हैं, ये एक अफसोसनाक पहलू ये है इनकी ज़िंदगी का कि इनकी फ़ैमिली के बहुत से करीबी लोग जो हैं वो दहशत गर्दी का शिकार हुए, यानी बम हमलों में मारे गए। मेरा ख़्याल है इनका एक भांजा भी इसमें शहीद हुआ और फ़ैमिली के बड़े लोग। शेर अफजल मरवत, आपको याद होगा कि हमारे खैबर पख्तूनख्वा में एक IG यानी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होते थे, सलाउद्दीन महसूद। आजकल वो पुलिस एकेडमी इस्लामाबाद के कमांडेंट हैं। ये उनके बरादर निस्बती भी हैं और अपनी धुआंधार तकारीर की वजह से काफ़ी मशहूर हैं। 2007 में ये या 6 में ये जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान ग्रुप में ये शामिल हुए। अमली सियासत का आगाज़ हुआ। आपको पता है कि फिर उसके बाद ये जमीयत उलमाए इस्लाम का हिस्सा रहे। फिर जब इस दौरान आपको पता है JUIF जब नून लीग की इत्तेहादी जमात थी, कुछ अरसा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी इत्तेहादी जमात रही है, तो इस दौरान ये फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग सोसाइटी के DG भी रहे, डायरेक्टर जनरल रहे। इस दौरान उन पर मुबैना तौर पर कुछ करप्शन के इल्ज़ामात भी लगे। बहरहाल 2017 में इन्होंने JUIF से इलादगी इख्तियार की और ये तारीख़ मैंने लिख रखी है। 16 अप्रैल को इन्होंने जनाब ज्वाइन किया 2018। 16 अप्रैल 2018 को इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। अब यहाँ से दिलचस्प मामला शुरू होता है। 2018 के इंतखाबात में, आम इंतखाबात में, इन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट नहीं मिला और लकी मरवत का हल्का था उस वक्त NA 36 वहाँ से, और PK यानी खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बली का हल्का था 91 वहाँ दोनों हलकों से ये आज़ाद हैसियत से इन्होंने आम इंतखाबात में हिस्सा लिया। अब दिलचस्प बात क्या है, इन्होंने वोट कितने हासिल किए। अब कौमी असम्बली के कुल उम्मीदवार थे 18, ये लकी मरवत से, और शेर अफजल मरवत ने जो वोट हासिल किए हुजूर वो है 92 वोट कौमी असम्बली के हल्के के लिए, और 18 में से ये 18वें नंबर पर आए। जबकि सूबाई असम्बली के हल्के में शेर अफजल मरवत ने वोट हासिल किए 33 और 17 कैंडिडेट्स थे, 17 उम्मीदवार थे और ये 17वें नंबर पर आए। अब उसके बाद आप देखिए कि फिर आपको याद है कि वो डॉक्टर अफनानुल्लाह को इन्होंने वो थप्पड़ या मुक्का मारा, या वो आपको याद होगा एक जावेद चौधरी के एक प्रोग्राम में। अब वही शेर अफजल मरवत 2018 में
قومی اسمبلی کے 92 ووٹ لیتے ہیں اور صوبائی اسمبلی کے 33۔ 2024 میں شیر افضل مروت تقریباً 1 لاکھ کے قریب ووٹ لے کر MNA وہیں سے منتخب ہو جاتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے بیکڈ حمایت یافتہ امیدوار کے طور پر آزاد تھے۔ شیر افضل مروت نے متعدد مرتبہ پارٹی کے رہنماؤں کے بیانات پر رد عمل کا اظہار کیا، تنقید کی، مختلف بیانات دیے، کبھی ان کو معطل کر دیا جاتا تھا، کبھی یہ کہا جاتا تھا یہ بیان بازی سے گریز کریں، ان کو اجازت نہیں ہے۔ یہ ان کا ہیٹ اینڈ لو ریلیشن شپ جاری رہا، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ جس طرح اسٹیبلشمنٹ کو یہ للکارتے ہیں، یہ بظاہر آپ کو لگتا ہوگا کہ بڑے دبنگ انسان ہیں، لیکن واقفان حال یہ کہتے ہیں کہ در حقیقت یہ اسٹیبلشمنٹ کے ہی بندے ہیں، اور یہ جو کچھ کرتے ہیں یہ ایک لحاظ سے ایک نورا کشتی ہے، ایک فساد۔ بظاہر یہ نظر یہ آتا ہے کہ جی انقلابی، اور لیکن ان کو جو ہے وہ کسی حد تک کھلی چھوٹ دی گئی۔ آپ کو یاد ہوگا ماضی میں ایک رکن قومی اسمبلی تھے علی وزیر، وہ اسٹیبلشمنٹ کو 1-2 مرتبہ انہوں نے للکارا تو اس کی پاداش میں وہ تقریباً 3.25 سال تک جیل میں رہے، باوجود اس کے کہ عدالتوں نے ان کی ضمانتیں دے دی تھیں، لیکن ان کو ضمانت دے دی تھی، لیکن وہ جیل سے باہر نہیں آئے۔ اب جب عمران خان سمیت دیگر قیدیوں پر اڈیالہ جیل میں ملاقات کے لیے پابندی لگائی گئی تو اس کے بعد انہوں نے ایک پٹیشن دائر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اس کے بعد انہوں نے اوپنلی یہ کہا کہ اگر یہ پابندی نہ ہٹائی گئی تو پاکستان تحریک انصاف اڈیالہ جیل کے باہر بھرپور احتجاج کرے گی، اور مبینہ طور پر پورے پاکستان سے لشکر آئیں گے اور اڈیالہ جیل کا گھیراؤ کریں گے۔ تو کیا اسٹیبلشمنٹ، موجودہ حکومت اور خاص طور پر وزیر داخلہ مرکزی، حالانکہ وہ صوبائی معاملہ ہے، یا پنجاب کی حکومت اس بات کی اجازت دے گی؟ کیا رمضان میں ایسا ممکن ہے؟ یہ تو اپنی تقاریر میں واضح طور پر متعدد مرتبہ اس بات کا اظہار کر چکے ہیں، یہ کہہ چکے ہیں کہ 9 مئی والا واقعہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو کیا شیر افضل مروت اس طرح کا کوئی قدم اٹھانے والے ہیں؟ کیا پارٹی کے لوگ ان کا ساتھ دیں گے؟ کیا اس شیر افضل مروت کی اس دھمکی، اس وارننگ کو پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ یا بیان سمجھا جائے؟ بیرسٹر گوہر علی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں، ان کا بیان سمجھا جائے؟ عمر ایوب خان جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل ہیں، اور آج نہیں تو کل وہ قومی اسمبلی میں لیڈر آف دی اپوزیشن منتخب ہو جائیں گے یا نامزد ہو جائیں گے، تو کیا ان کا بیانیہ سمجھا جائے؟ ان حضرات کی جانب سے یہی کہا جاتا ہے کہ ہم قومی اسمبلی یا پارلیمنٹ کے اندر احتجاج ضرور کریں گے، لیکن سڑکوں پر جو احتجاج ہوگا وہ پرامن ہوگا۔ اگر کسی کے دل میں یہ خواہش ہے، سوچ ہے کہ وہ چڑھائی کر دے گا اڈیالہ جیل پر، تو آپ یقین کیجئے کہ مرکزی اور صوبائی حکومت کو اس بہانے کی تلاش ہے۔ تو پھر ہوگا کیا؟ پھر ہوگا یہ کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کو بلوچستان کی کسی دور افتادہ جیل، جسے مچھ جیل کہا جاتا ہے، جس کا نام سنتے ہی وہ لوگ تھر تھر کانپنا شروع کر دیتے ہیں جنہوں نے مچھ جیل میں کچھ دن بھی گزارے ہیں، یا سندھ کی سکھر جیل ان کو لے جایا جائے گا کہ جناب ان کی زندگی کو خطرہ ہے بقول ان کی پارٹی کے، اور ایسا نہ ہو کہ راولپنڈی یا لاہور کے کسی علاقے میں ان کو کسی جیل میں رکھا جائے تو وہاں پر احتجاجی لشکر اور قافلے آ جائیں اور عمران خان کو چھڑانے کی کوشش کرے۔ تو یہ بنیادی طور پر اپنے لیے خود مسائل پیدا کر رہے ہیں۔ یہ عمران خان یا پی ٹی آئی کے لیے جو اچھے دن کی توقع یہ ان کو کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ وہ اچھے دن آئیں، یہ پی ٹی آئی کے لیے مزید مشکلات کا باعث بن رہے ہیں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔